औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु अला अलैहा अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। सामीन मोहतरम, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे। दुआ गो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम मोमिनीन को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखें। खूब सामीन मोहतरम, सबसे पहले तो हम्द है उस परवरदिगार की जिसने हमें इंसान बनाया और इंसान बनाने के बाद मोहम्मद व आले मोहम्मद का मुहिब बनाया। सामीन मोहतरम, जैसा कि आपको पता है कि चंद दिन रहते हैं और मुहर्रम हराम आने वाला है, तो इसको आप मुहर्रम हराम को बड़े जोश व खरोश के साथ मनाएं, पहले की निस्बत भी ज़्यादा तो मनाना चाहिए। ये बहुत बड़ी इबादत है, तो इसको हम कभी भी फरमोश नहीं करेंगे और इसको आप हतमन मनाएं। मगर एक बात का ख्याल रखें कि आप ताजरान खून हुसैनी से मिंबर को बचाएं और गालियों से मिंबर को बचाएं, और जो फ़ज़ाइल मोहम्मद वाले मोहम्मद पढ़ते हैं, जो मसाइब मोहम्मद वाले मोहम्मद पढ़ते हैं, जो सही मायने में पढ़ते हैं, उनको बुलाएं, उनसे मजालिस सुनें, जलूस का इंतज़ाम करें। ये बहुत अच्छा है। तो आज जिस चीज़ की तरह मैं इशारा करना चाहता हूँ वो ये है कि ये नूह ख़ान है, इसका नाम है हसन सादिक, तो इसको उस्ताद भी कहते हैं। तो अगर ये उस्ताद है तो पता नहीं शागिर्द किस तरह की होंगे। ये जिस तरह मिंबर पे बैठा है तो वहाँ पे क्या कर रहा है वो आप मुलाज़ा फरमाएं, फिर हम बात करते हैं। मेरी नजर की थी क्योंकि मैं बेशक जी बेशक आशिक ने वीडियो बनाओ वो बन रही हाशिम ने दुनिया दे गमा कोलों जान छुट जावेगी, कमर दुखा दी पल विच टुट। मोहतरम, आपने वीडियो कल मुलाज़ा फरमाया ये बंदा क्या काम कर रहा है और इसके इर्द गिर्द क्या हो रहा है, ये आपने ख़ुद मुलाज़ा फरमाया। इसके अलावा मैं इंशाल्लाह इस बंदे पे पूरी एक सीरीज़ बनाऊंगा, आप हमारे साथ रहिएगा। तो ये बंदा ऐसी सीरत मोहम्मद व आले मोहम्मद के दर से हमें नहीं मिली जिस तरह ये ख़ुद साख्ता बना रहा है। शिया का इस तरह के किरदार करने वाले का शिया से यानी कोई ताल्लुक़ नहीं होता। वो अपने आप को बेशक शिया कहलवाए, मगर ये नहीं कहा जा सकता कि शिया इस तरह काम करते, क्योंकि शिया इन चीज़ों से पाक होते हैं और वो इन चीज़ों की हमेशा मजम्मत करते हैं। ये कर क्या रहा है देखा है आपने कि ये ख़ुद पेटी बजा रहा है, तूती बज रही है और बांसुरी वगैरह बज रही है, इसके अलावा तबले बज रहे हैं, और ये बहुत खुश बैठा है, बजाय ताज्जुब करने के, बजाय रोकने के खुश बैठा है। और पेटी मारने के बारे में और ये बांसुरी बजाने के बारे में रिवायात बहुत ज़्यादा हैं। वसाइल शिया में आप देखें, मुस्तदरकुल वसाइल में देखें, इसके अलावा हमारी दीगर कुतब जो हैं उसमें जाके देखें, बहुत ज़्यादा रिवायात हैं जो इसकी चीज़ों की नफ़ी में है। मासूमीन अलैहिस्सलाम ने बहुत ज़्यादा मजम्मत की है, यहाँ तक कि मासूमीन अलैहिस्सलाम ने ऐसे काम करने वालों पे लानत की है। और ये लोग फ़ख्र से ये काम करते हैं, इनको यानी अफसोस ही नहीं होता। मुझे ख़ुद को ताज्जुब है कि पता नहीं इन लोगों को अफसोस होता क्यों नहीं है कि जबकि ये शिया की पहचान करवाते हैं, ये लोग मिंबर पे आते हैं और ये कहते हैं कि यानी ये पहचान करवाने वालों की ये हालत है। तो जब पहचान कराने वालों की ये हालत है तो बाकी की क्या हो सकती है। तो लिहाजा देखें कि इन लोगों से आप बचें और इन लोगों को रोका जाए। इनका ये जो काम कर रहे हैं ये शियत के हकीकी नज़रियात और हकीकी किरदार के ख़िलाफ़ हैं। तो ये तो बहुत ज़्यादा यानी देखें, एक लड़की है वो साथ खड़ी है और वो उसके सर पे दुपट्टा नहीं है, उसके बाल खुले हुए हैं, उसको अगर मैं नंगा कह दूँ तो कोई इसमें ऐब नहीं है, यानी नंगी औरत इसके साथ है। और वो ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है मैंने ऊपर जो वो पैसे फेंक रही थी तो ये कह रहा है वीडियो बनाओ, बजाय रोकने के कहता वीडियो बनाओ। कम से कम उसको कहता कि मेरी बेटी बैठ जाओ, पर्दा करो, बल्कि इसको चाहिए था चादर देता, वो खुद ब खुद ताज्जुब करती और बैठ जाती। मगर ये क्या कर रहा है, बजाय रोकने के ये कहता है कि वीडियो बनाओ और फिर पैसे ले रहा है, खुश हो रहा है, हंस रहा है। तो नाजरीन, इन लोगों को पहचानें आप, इन लोगों से बचें आप। और ये मुहर्रम पाक आ रहा है तो इसमें इन लोगों से बाइकाट करें आप। मैं इसकी बाकी वीडियोस दिखलाऊंगा आपको, पूरी सीरीज चलाऊंगा जिसमें ये ऐसे ऐसे किरदार इख्तियार करता है कि आप लोग खुद देखेंगे तो परेशान हो जाएंगे।
خود کہیں گے کہ یہ کس طرح کی یہ وحشی جانور ہے، انسان ہے ہی نہیں۔ تو لہٰذا آپ بچے ہیں۔ ایک عالم دین کا واقعہ مجھے یاد آ گیا، ایک عالم دین تھے، ایک فحاشہ عورت تھی، تو وہ بہت زیادہ فحاشہ تھی، یعنی اس کا شہرت میں بہت بڑا نام تھا، فحاشی میں بہت زیادہ شہرت یافتہ تھی۔ تو عالم دین اس نے پورا اشرا پڑھا، اشرا پڑھنے کے بعد وہ واپس آیا، تو اس نے فحاشہ نے اس سے پیسے مانگے، تو اس کو پتہ نہیں تھا کہ یہ مولانا ہیں، یہ کس طرح کے۔ اس نے اپنے سارے پیسے جو جتنے تھے وہ نیاز جو امام حسین علیہ السلام کی عشرے کی مومنین نے دی تھی، وہ عالم دین نے اس لڑکی کو دے دی۔ تو ساتھ یہ کہہ دیا کہ بیٹا، ساتھ کہا بیٹا یا بیٹی کا غالباً، تو کہا بیٹی یا بیٹا، یہ جو نیاز ہے یہ امام حسین علیہ السلام نے آپ کو دی ہے۔ تو وہ لڑکی بہت زیادہ پریشان ہو گئی، وہ فحاشہ عورت۔ اس نے کہا میں اور حسین نے مجھے دی ہے، میں تو اتنی فحاشہ، اور میں پورے یعنی جو مجھے جانتا ہے وہ اس کو پتہ ہے کہ یہ بالکل جاہل اور فحاشہ عورت ہے، میرا کردار کسی کام کا نہیں ہے، میرے جسم پہ پورے دھبے ہیں گناہ کے، تو مجھے امام حسین نے یہ کرم کیا۔ اس نے توبہ کی، اور توبہ کرنے کے بعد اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کی اور امام حسین علیہ السلام کا شکر ادا کیا کہ آپ نے مولا اس قابل سمجھا ہے، بے شک میں جتنی فحاشہ تھی مگر آپ نے میرے جسم سے، میرے اوپر سے آپ نے کرم نوازی کی آنکھ نہیں اٹھائی، بلکہ آپ نے لطف کیا۔ تو اس عورت خود بخود تبدیل ہو گئی۔ وہ عالم دین چند سال بعد پھر اسی جگہ سے گزرا، تو اس کے سر پہ امامہ بھی تھا، تو وہ لڑکی جو تھی وہ اس نے باقاعدہ پردہ لگایا ہوا تھا، بہت یعنی زرخیم پردے میں وہ موجود تھی۔ تو اس نے عالم دین کو پہچان لیا، عالم دین نے نہیں پہچانا کیونکہ پردے میں تھی۔ تو اس نے عالم دین کو بلایا، تو عالم دین نے تعجب کیا کہ کون ہے جو مجھے بلانے والی عورت؟ تو پھر اس نے بتایا کہ مجھے اس طرح آپ نے نیاز دی تھی، آپ کو یاد آ گئی ہوگا، 2-3 سال پہلے کی بات ہے۔ تو اس نے بولا یہ آپ نے کیسے رویا، اپنا یہ سارا نظام تبدیل کیا؟ تو اس نے بولا کہ وہ آپ نے جو نیاز دی تھی جو امام حسین کی طرف سے آپ کے ہاتھوں سے آئی تھی، تو اس کی وجہ سے مجھے سارا یہ نظام تبدیل ہوا۔ میں نے اپنے آپ میں دیکھا کہ میں اتنی گنہگار، اتنی فحاشہ ہونے کے باوجود ہی امام حسین مجھ پہ کرم کر رہے ہیں، تو اس سے بہتر نہیں کہ میں تبدیل ہو جاؤں۔ تو یعنی آل محمد کو دیکھ کر، ان کے رویے، ان کی سیرت کو دیکھ کر فحاشہ اور جہل اور بالکل پتہ نہیں جو کسی کام کے نہیں ہوتے، وہ آتے ہیں، وہ جھک جاتے ہیں اور اپنے آپ کو درست کرتے ہیں، کیونکہ یہ نمونہ ہے۔ اور جو صاحبان ان کے نام پہ کھا رہے ہیں، لاکھوں فیسیں لے رہے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا کر رہے ہیں، تو پتہ نہیں کتنی ڈیمانڈیں ہوتی ہیں، وہ لوگ کیا کر رہے ہیں، وہ لڑکیوں سے پیسے اڑوا رہے ہیں، پھر کہنا ہے ویڈیو بنواؤ، پھر وہ اس لڑکی کو بجائے روکنے کے۔ تو لہٰذا میں گزارش کروں گا ناظرین کہ آگے محرم و حرام آنے والا ہے، تو آپ خود بھی بچیں، اپنے بچوں کو بچائیں، اور ان لوگوں سے حتماً منبر کو بچائیں، اور اچھے نوے خان بلائیں، اچھی طریقے سے عزاداری کریں۔ تو آخر میں دعا گوں کہ اللہ رب العزت ہمیں صراط مستقیم پر ثابت قدم رکھے، سیرت آل محمد پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔